بلا کسی تمہید کے دعوت دیتا ہوں جناب حافظ محمد ریاست صاحب وہ آئیں اور نعتیہ کلام سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ جناب حافظ محمد ریاست السلام علیکم محبت محبت رکھے سبحان اللہ دن دیکھ محمد پہ قربان زمانہ ہے، دن دیکھ محمد پہ قربان زمانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے دیوانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے، دل دیکھ محمد پہ۔ گل سنو جی، نام سنو اتنا سنا دینا، لیکن کتنی گل کہنے کہ میں پہلے دفعہ تمہیں سنانا دیکھو بار بار کہنا اچھی بات نہیں۔ رانا صاحب نے کتنا ماحول بنایا تھوڑے سامنے، میں کہہ رہا سی کہ شاید کہ لوگ کوئی گل نہ کرنی، کوئی گل کروائی تو ٹھیک ہے، توجہ میرے لیے تھوڑی جی محبت دے ہوگی تو ذرا آسانی نال پڑھ لوں گا، نہیں تو پڑھ دوں گا بھی لینی ہے محبت دے تو سبحان اللہ۔ دن دیکھ محمد پہ قربان زمانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ روزہ جو آتا تھا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، روزہ جو آتا تھا جنت کا وہ ٹکڑا ہے، جنت کا وہ ٹکڑا ہے، حجرے میں تو اماں کے رحمت کا خزانہ ہے، حجرے میں تو اماں کے رحمت کا خزانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ اور شعر پڑھنے لگا ہوں، بڑے دعوے سے کہتا ہوں، شعر سنیے آپ کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی، محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ۔ اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت، پہنچی ہے میری قسمت، جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے، جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے، جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، یہ میرے دو بھائیوں نے جنہوں نے مسجد کے بارے میں اعلان کیا، آدھا شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں اور آدھا شعر آپ کی نظر کروں گا، کوئی اور کھڑا ہو جائے گا تو باقی سارا کلام اس کی نظر کر دوں گا۔ سبحان اللہ محبت کے ساتھ شعر سماعت فرمائیے۔ معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، جبریل سے یوں بولے،
तलवों पर लब रख के जगाना है, महबूब के तलवों पर लब रख के जगाना है। जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। महताब हुआ टुकड़े उंगली के इशारे से, महताब हुआ टुकड़े उंगली के इशारे से, उंगली के इशारे से। हर मौजिज़ा आला है, अंदाज़ सुहाना है। हर मौजिज़ा आला है, अंदाज़ सुहाना है। जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। और इस बात का आखिरी शेर आप तमाम भाइयों दोस्तों बुजुर्गों की नजर कर रहा हूँ। आपने बड़ी मोहब्बत फरमाई, अल्लाह आपको खुश रखे। शेर सुनिए। कुछ भी तो नहीं पल्ले आमाल मेरे साई में, कुछ भी तो नहीं पल्ले आमाल मेरे साई में, आमाल मेरे साई में। सरकार की मिदरत है, बख्शिश का बहाना है। सरकार की मिदरत है, बख्शिश का बहाना है। जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। बिन देखे मोहम्मद पे कुर्बान ज़माना है। जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। सिर्फ दो शेर शान साहबा से जरूर पढ़ूंगा, मोहब्बत के साथ क्या सुभान अल्लाह। जज्बा साहबा वाला दिला नोए ठारदा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। जज्बा साहबा वाला दिला नोए ठारदा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। अबू बकर उमर अली गनी उस्मान, अबू बकर उमर अली गनी उस्मान, हसन हुसैन ते मुआविया दी शान, हसन हुसैन ते मुआविया दी शान। सुन्नी है दीवाना आका तेरे नाल यार, सुन्नी है दीवाना आका तेरे नाल यार दा। लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। लबा उत्ते आया नारा नारे छोड़े लो। आखिरी शेर पढ़ रहे होगा, सुभान अल्लाह। अबू बकर उमर अली गनी उस्मान, हसन हुसैन ते मुआविया दी शान। सुन्नी है दीवाना आका तेरे नाल यार दा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। जंगली दरिंदे भी सहाबा नू पहचान दे, पानी दरियावां दे भी रुतबे जान दे, पानी दरियावां दे भी रुतबे जान दे। देख ले इशारा एक उमर जलाल दा, लबा उत्ते आया नारा हक चार यार दा। माशाअल्लाह बिला किसी